अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है बिलाल शकूर और आप देख रहे हैं इन्फॉर्मेटो। हेलो बहादुर ज़ायरीनों और गैर मामूली चीज़ों की नुमाइश में खुश आमदीद। लेकिन ख़बरदार, ये आपके लिए एक खौफज़दा कर देने वाला तजुर्बा हो सकता है। हत्ता कि सबरीना द विच भी इन तस्वीर को नहीं समझ सकती। अब अगर आप अजीब चीज़ों की सुरंग में दाखिल होने के लिए तैयार हैं तो चलिए आगाज़ करते हैं। पहली तस्वीर आपको 19वीं सदी के बेलफास्ट में ले जाएगी। यहाँ पर 15 औरतें नज़र आ रही हैं जो एक कपड़े की मिल में वर्कर्स हैं। अगर आप हिसाब करें कि 15 लोगों के कितने हाथ होंगे तो ये 30 बनते हैं। कैसे? लेकिन तस्वीर में ध्यान से देखें और आप देखेंगे कि वहाँ एक एक्स्ट्रा हाथ है जो उनमें से किसी भी खातून का नहीं। तमाम औरतें एक रो में अपने हाथ बांधे हुए खड़ी हैं और उनके हाथ उनके बाजुओं के पीछे हैं। इसमें सिर्फ एक इस्तिस्ना है और ये दूसरी रो में एक औरत है जिसके कंधे पर किसी का हाथ है। उसके ऊपर ये क्या चीज़ है? लेकिन ये पुरअसरार हाथ ना उसका है और ना ही उसके करीब किसी दूसरी औरत का। ये दरअसल एक औरत के कंधे पर है जो रो की दूसरी तरफ बैठी है और वहाँ दूसरा कोई नहीं जिसका वो हाथ हो सके। अगर चाहिए एक सदी पुरानी है, लेकिन तस्वीर इंटरनेट पर पहली बार अप्रैल 29, 2016 को नज़र आई। ये लिंडा नामी औरत की तरफ से एक वेबसाइट को भेजी गई थी जिसने कंधे पर हाथ के साथ उस औरत की शिनाख्त अपनी दादी एलन डोनेली के तौर पर की। लेकिन उसने कभी ये बात ना बताई कि ये हाथ किसका हो सकता है। जो हत्ता कि ज़्यादा अजीब है कि इसका कोई सबूत नहीं जो ये तजवीज़ करे कि फ़ोटो को डिजिटली तब्दील किया गया है। तो ये अकेला हाथ कहाँ से आया? फ़ोटोशॉप उस वक्त नहीं था, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि फ़ोटोग्राफ़र्स के पास अपने तस्वीर को एडिट करने के लिए महारत नहीं थी। अगरचे फ़ोटो में एक एक्स्ट्रा हाथ को ऐड करना मुमकिन नहीं था, लेकिन यकीनी तौर पर गैर ज़रूरी चीज़ों या लोगों को कैंची से काट कर रिमूव करना मुमकिन था और फिर फ़ोटोग्राफ़र्स को पिक्चर में जो चाहिए होता वो उसे पेंसिल या चारकोल से ड्रॉ कर लेते। वो एक तस्वीर बनाने के लिए कई नेगेटिव्स को कंबाइन भी कर सकते थे। इस सवाल का एक और जवाब है कि हाथ कहाँ से आ सकता है। अगरचे इंस्टेंटेनियस फ़ोटोग्राफ़ी 1900 की दहाई में पहले ही मौजूद थी, लेकिन कुछ फ़ोटोग्राफ़र्स लम्हे को महफूज करने के लिए अभी भी लॉन्ग एक्सपोजर टेक्निक का इस्तेमाल करते थे। तो ये मुमकिन है कि जब तस्वीर खींची जा रही थी, पीछे मौजूद खातून ने पहले हाथ एलन पर रखा और बाद में अपने हाथों को बांधने का फैसला किया, जिसकी वजह से लॉन्ग कैमरा एक्सपोजर का नतीजा एक खौफनाक फ़ोटो के तौर पर निकला। तो आप आसानी से अपने दिमाग को पुरसकून कर सकते हैं कि ये वो हाथ नहीं था जो एडम्स फैमिली के साथ रहता था। अब हमारी दूसरी फ़ोटो में आप एक खातून को अपने हाथों में एक भूत जैसी चीज़ को पकड़े हुए देखेंगे। ये शायद आपको यकीन दिलाए कि जादू असल होता है, लेकिन आपको मायूस करने के लिए मैं माजरत चाहता हूँ, क्योंकि ये कोई जादू नहीं जो वो कर रही है। तस्वीर में मौजूद औरत फ्रांस में पैदा होने वाली मार्थे ब्रॉड है, जिसने बाद में अपना नाम तब्दील करके एवा कैरेरे रख दिया। वो 1886 और 1943 के दरमियान में रहती थी। वो एक नकली मीडियम थी। उसने दावा किया कि उसके पास नफसाती सलाहियतें हैं जिससे वो मर जाने वाले लोगों के साथ बात कर सकती है जो दुनिया की दूसरी तरफ हैं, और वो इस अमल के दौरान उन रूहों को महसूस कराती थी। उस वक्त ऐसे झूठे मीडियम्स अपने अमल के दौरान एक मयारी तरीक़ाकार की पैरवी करते थे। वो कमरे में मौजूद एक अलमारी में चली जाती, तवज्जो मरकूज़ करने का दिखावा करते हुए, फिर वो एक्टोप्लाज्म को बनाने के लिए अपनी ताकत का पूरी तरह से इस्तेमाल करती, जो सेल बायोलॉजी के तनाजुर में इस्तेमाल नहीं किया जाता। एक्टोप्लाज्म एक इस्तिलाह है। ये एक ख़याली चीज़ है जो एक मीडियम से बाहर निकलता है, फिर ये शायद एक चेहरे, हाथ या उस शख्स की पूरी बॉडी में तब्दील हो जाए जिसे दोबारा ज़िंदा किया गया हो। एवा कैरेरे उन बेईमान मीडियम्स में से एक थी जो चबाया हुआ कागज़ और न्यूज़पेपर की तस्वीर काट कर नकली एक्टोप्लाज्म बनाते थे। उसकी ये तस्वीर जो 1912 में एल्बर्ट मोनश्रैंक नोजिंग की तरफ से खींची गई थी, वो एक ऐसे ही अमल के दौरान इसे दिखाती है। ये कहानी इस हकीकत को नहीं बदलेगी कि ये तस्वीर देखकर आप हैरान हो जाएंगे, लेकिन ख़ुद तस्वीर से ज़्यादा नाकाबिल यकीन ये है कि वो उस वक्त के बड़े नामों को भी कायल करने में कामयाब रही, जैसा कि आर्थर कोनन जो शर्लॉक होम्स मिस्ट्री सीरीज़ का मुसन्निफ था। शायद उसमें वाकई कोई बात थी, लेकिन आप ये जानकर खुश होंगे कि वो एक इल्यूजनिस्ट और एस्केप आर्टिस्ट हैरी हुडीनी को धोखा देने में कामयाब ना हुई।
جس نے آرتھر کونن ڈوائل کے برعکس سوچا کہ اس کی پرفارمنس ایک جادوگر کی ٹرکس سے کچھ زیادہ نہیں ہے۔ اب یہ الو ہوگویز کے نہیں ہیں اور وہ آپ کا ایکسیپٹنس لیٹر نہیں لائیں گے۔ یہ تصویر 1920s میں مانچسٹر گرامر اسکول کے باہر کھینچی گئی تھی، جس کی بنیاد 1515 میں ہگ اولڈم نامی شخص نے رکھی تھی، اور وہ ہی یہ وجہ تھا کہ یہ لوگ کیوں عجیب الوؤں کی کاسٹیومز پہنے ہوئے ہیں۔ ہگ اولڈم مانچسٹر میں پیدا ہوا تھا۔ وہ ایک سنجیدہ اسکالر نہیں تھا۔ آکسفورڈ اور کیمبرج یونیورسٹیز دونوں میں شرکت کرنے کے باوجود البتہ وہ شاہی خدمت میں تھا، اور اس کی انتظامی مہارتوں کی وجہ سے وہ خاص ٹائٹلز کے ساتھ مشہور تھا۔ اس چیز نے اس کی اعلیٰ عہدوں تک پہنچنے اور ایک طاقتور با اثر شخصیت بننے میں مدد کی، اور اپنے نئے فرائض کے ذریعے وہ بہت عظیم دولت کو حاصل کرنے میں کامیاب ہوا، جسے بعد میں اس نے اسکول کا فنڈ دینے کے لیے استعمال کیا۔ اولڈم کے اسکول کا موٹو جو اس کے قومی نشان پر لکھا گیا ہے وہ ایک لاطینی جملہ سپروڈے ہے، جس کا مطلب ڈیئر ٹو بی وائز بنتا ہے۔ آج کے دن تک اسکول کا وہی موٹو ہے، لیکن الو کا انتخاب حکمت کی علامت نہیں ہے، جیسا کہ آپ سوچ سکتے ہیں۔ مانچسٹر گرامر اسکول کے بیج پر الو ڈوم نامی الفاظ کا بینر اٹھائے ہوئے ہے۔ اگر آپ نے اسے ایسے پڑھا جیسے کوئی شخص ایموجیز کو پڑھتا ہے تو آپ نے اسے اولڈم پڑھا ہوگا، جو دراصل ہگ اولڈم کا حوالہ ہے۔ جب آپ قصبے اولڈم کی چوٹی کو دیکھیں تو وہاں ایک بیج کو دیکھ کر آپ کو لگے گا کہ یہ اسکول سے بہت ملتا جلتا ہے۔ یہ انتخاب مقامی لہجے میں اولڈم کے تلفظ کو ظاہر کرنے کے لیے چنا گیا تھا، جو کہ اولڈم ہے، اپنے بانی کے احترام کو ظاہر کرتے ہوئے، اور یہی وجہ ہے کہ اسکول اور ٹاؤن دونوں کا سمبل الو ہے۔ لہذا یقین رکھیں کہ اس تصویر میں کچھ بھی برا اور ڈراونا نہیں ہے۔ ان خوفناک چیزوں کے بعد کچھ سویٹ کے بارے میں کیا خیال ہے؟ چوتھی تصویر ایک معصوم بچے کو دکھاتی ہے جس کی آنکھیں چلا رہی ہیں، میری مدد کرو، لیکن فکر نہ کریں، اسے کوئی عجیب چیز نہیں پکڑے ہوئے ہے۔ جو عورت اسے پکڑے ہوئے ہے وہ اس کی ماں ہے۔ یہ ہڈن مدر فوٹوگرافی کہلاتی ہے، اور یہ دراصل وکٹورین دور میں بہت عام تھی۔ 1840s میں لوگوں کے لیے اپنی تصاویر کو کھینچنے کا واحد طریقہ ایک ڈیجیریو ٹائپ کے کیمرے کو استعمال کرنا تھا، جو کمرشل یوز کے لیے بنایا جانے والا پہلا فوٹوگرافک کیمرہ تھا۔ ان کیمروں کا ایکسپوجر ٹائم 10 سیکنڈ سے لے کر کئی منٹ تک ہوتا تھا، تو کسی کو ایک صاف تصویر لینے کے لیے اس تمام وقت کے دوران بالکل سٹل بیٹھنا ہوتا تھا۔ لیکن جیسا کہ آپ تصور کر سکتے ہیں، ایک بچے کے لیے اتنے وقت تک بنا حرکت کے رہنا ممکن نہیں ہوتا تھا، اور آپ بچے کو یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ کوئی پوز مارو۔ تو ہڈن مدر ٹیکنیک اسی وجہ سے وجود میں آئی۔ بچوں کی تصویر ان کی ماں کی موجودگی میں لی جا سکتی تھی، لیکن اس فریم میں ماں کو چھپنا پڑتا تھا۔ اسے اچیو کرنے کے لیے مائیں اکثر پردوں کے پیچھے یا کپڑوں اور کمبل کو اپنے آگے کر کے کھڑی ہوتیں اور ایک کرسی کی طرح برتاؤ کرتی تھیں۔ بعض اوقات فوٹوگرافرز تصویر کے کچھ حصے کو ریموو کر دیتے جہاں ماں نظر آ رہی ہوتی۔ واو، مشکلات جن سے ماں کو اپنے بچے کے لیے گزرنا پڑتا ہے۔ ارے ویسے یہ اب بھی تبدیل نہیں ہوا۔ کچھ تصاویر بہت اچھی بنی، لیکن ان میں سے کچھ بہت خوفناک لگنے لگیں۔ یہ طریقہ 1920s تک استعمال ہوتا رہا، لیکن جیسا کہ کیمرے تیز ہوتے گئے تو ماؤں کو پردے کے پیچھے چھپنے کی کوئی ضرورت نہیں پڑتی تھی، کم از کم فوٹو بامبنگ کے وجود میں آنے کے بعد۔ تو دوستو، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ میں ملتا ہوں آپ کو اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔